आइए ले चलते हैं 14वीं शताब्दी में फिरोज शाह तुगलक के बसाए हुए शहर उत्तर प्रदेश के जौनपुर में, जिसे तारीख में शिराज़े हिंद भी कहा जाता है। ये शहर मुस्लिम तहजीब व इल्म का सेंटर रहा है। 1362 में बना शाही किला हो, उसके अंदर की ये मस्जिद हमाम घर हो, या 1408 में हिंदू मुस्लिम कला की जीती जागती मिसाल अटाला मस्जिद हो, झंझरी मस्जिद हो, या दीगर इमारतें, ये सब जौनपुर के सुनहरी इतिहास को अपने दामन में समेटे हुए हैं और आपसे कह रही हैं कि जब कभी इधर आए तो हमारा दीदार जरूर करें। ये है वक्त मीडिया। पेशे खिदमत है जौनपुर के सिपाह में एक शाम हाजी रफीक अहमद साहब के नाम ऑल इंडिया मुशायरे का खास वीडियो। हाजी रफीक अहमद साहब इस मुशायरे को सुनने के लिए सिंगापुर से तशरीफ लाए थे। हाजी रफीक अहमद साहब एक नेक दिल उर्दू नवाज शख्सियत हैं। यूं तो वो कारोबार के सिलसिले में सिंगापुर रहते हैं, लेकिन सिंगापुर में रहते हुए भी वो अपनी तहजीब को नहीं भूले हैं। दूसरी ओर इस मुशायरे की सरपरस्ती फरमाई उर्दू नवाज शख्सियत, मुशायरे को अपना ताउन देने वाले, जी हां, नेक दिल खूबसूरत इंसान जनाब शेख सलाउद्दीन साहब दीदारगंज। वो सऊदी अरब में ही बैठकर इस मुशायरे को सुन रहे थे, वहीं से इस मुशायरे की सरपरस्ती फरमा रहे थे, शोरा इकराम की हौसला अफजाई कर रहे थे। शमा फरोजा रहे जनाब अबुल जैस आजमी साहब। मुशायरे की सदारत की जनाब अरशद खान साहब ने, जो समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव हैं। हम शुक्रिया अदा करते हैं जनाब इमामुद्दीन साहब का, जो जौनपुर के AIM के लीडर हैं, और शुक्रगुजार हैं इरफान भाई मुंडियार के। मैं आपको शोरा इकराम की फहरिस्त तो सुना चुका हूं कि जिनको अपना कलाम पेश करना है, लेकिन हमारे मुअज़्ज़िज़ मेहमानान में हमारे मेहमान खुसूसी के तौर पर जो लोग यहाँ मौजूद हैं, उनमें जनाब अबुल जैश अंसारी साहब यहाँ तशरीफ रखते हैं। यकीन जानिए कि मैं उनसे मेरी कई मुलाकातें अब तक पिछले दिनों मुशायरों में जल्दी जल्दी हुई। मैं उनकी शख्सियत से बहुत मुतासिर हुआ। भाई जावेद सिद्दीकी साहब मेरे बिल्कुल सामने बैठे हैं, उनको भी मैं देख रहा हूँ, और मैं चाहता हूँ कि इस इलाके के लोगों को मुबारकबाद दूं, इस बात के लिए मुबारकबाद दूं कि आपको रहबरी के लिए इतने खूबसूरत चेहरे, इतने खूबसूरत दिल और इतने सच्चे रहबर मिले हैं। इसके लिए मैं आपको मुबारकबाद देना चाहता हूं। यकीनन ये इतने सारे लोग जो यहां मुशायरे की महफिल में मौजूद हैं और इनकी रहबरी के लिए ये जो सच्चे और अच्छे लोग निकल कर आए हैं, ये अलामत है इस बात की कि हमारे मुल्क के जो हालात हैं वो अभी चाहे जैसे भी हो, अभी मायूसी का जो आलम है, यह आलम हमेशा के लिए रहने वाला नहीं है। वक्त बदलेगा, वक्त जब करवट लेगा तो अच्छे लोग सामने आएंगे और हमारी क़यादत करेंगे। इस उम्मीद और यकीन के साथ हमें आगे बढ़ना है। अबुल जैश साहब ने एक इशारा किया है, भाई अजहर साहब जो मुशायरे के ऑर्गेनाइजर हैं, वो मेरे कान में बहुत देर से एक बात कह रहे हैं, हालांकि ये मुशायरे की रिवायत के खिलाफ है। इस बात का ऐलान मैं पहले करना चाहता हूं ताकि मेरे जाने के बाद इस पर कोई तबसरा न हो। एक शायरा है चांदनी शबनम, जो अपना कलाम पढ़ चुकी हैं, उनको एक गजल के लिए हमारे मुअज़्ज़िज़ीन का हुक्म है कि उनको एक गजल के लिए मैं यहां बुलाऊं, और मैं अपने मुअज़्ज़िज़ीन के हुक्म पर अमल करते हुए सिर्फ ये जसारत कर रहा हूं। हालांकि ये मुशायरे की रिवायत के खिलाफ है, लेकिन मैं चांदनी शबनम से गुजारिश करता हूं कि मुअज़्ज़िज़ीन के हुक्म पर मैं उनसे गुजारिश कर रहा हूं कि वो तशरीफ लाएं और एक गजल के चंद अशार से अपने कलाम से नवाजें। मोहतरमा चांदनी शबनम। मुझे समझ में नहीं आया कि कैसे मुझे आप सबके बीच दोबारा लाके खड़ा कर दिया नदीम भाई ने। मैं इनकी बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। मैं गजल का मतलब और चंद अशार आप तक पहुँचाती हूँ, और इंशाल्लाह शकील भाई ने अभी बहुत अच्छी सी नज्म मापे कही। अगर आप सबकी दुआएं रही तो मैं पढ़ूंगी। मैं आपको एक बात बता दूं कि इस वक्त मैंने अपने मेहमानान खास तौर से अबुल जैश साहब के हुक्म पर आपको बुलाया है। एक गजल के चंद शेर आपको पढ़ने हैं, और ज्यादा पढ़ने का ना मौका है और ना कोई मैं अपनी तरफ से कुछ कह सकता हूं। सिर्फ एक गजल के चंद शेर पेश कर दें, क्योंकि अभी बहुत से शोरा हैं जिन्हें अपना कलाम पेश करना है, और मुशायरे में आशिकों के रत जगह का वक्त शुरू हो चुका है, 2:30 बज चुके हैं। इसलिए जाहिर है कि अभी हमें जितने शोरा को सुनना है तो उसमें बहुत ज्यादा वक्त हम नहीं कर सकते। 3-4 शेर बस पढ़ दो बेटा। जी बहुत बहुत शुक्रिया। मैं 4 मिसरे ये जैद भाई के हवाले से पढ़ती हूँ। जैद भाई कहाँ? मैं कोशिश करता हूँ। जी मैं पढ़ती हूँ, 4 मिसरे पढ़ती हूँ। यही मेरी हकीकत
یہی تیری حقیقت ہے، مجھے تجھ سے محبت ہے، تجھے مجھ سے محبت ہے، یہی میری حقیقت ہے، یہی تیری حقیقت ہے، مجھے تجھ سے محبت ہے، مجھے تجھ سے محبت ہے، میں تیرے بن نہ رہ پاؤں، تو میرے بن نہ رہ پائے۔ سپاہ والوں، میں آپ کے حوالے سے پڑھتی ہوں، میں تیرے بن نہ رہ پاؤں، تو میرے بن نہ رہ پائے، مجھے تیری ضرورت ہے، تجھے میری ضرورت ہے، تجھے میری ضرورت ہے، مجھے تیری ضرورت ہے۔ بہت بہت شکریہ مظہر بھائی اور جاوید صدیقی صاحب اور اظہر بھائی، میں آپ سب کی محبتوں کی بہت بہت شکر گزار ہوں۔ آئیے میں غزل کا مطلع اور چند اشعار آپ تک پہنچاتی ہوں۔ اہمیت جزا کی نظروں میں دل کی نہ ہو، اس کے گھر آنے جانے سے کیا فائدہ۔ زید بھائی سنیے گا، اہمیت جزا کی نظروں میں دل کی نہ ہو، اس کے گھر آنے جانے سے کیا فائدہ۔ اہمیت جزا کی نظروں میں دل کی نہ ہو، اس کے گھر آنے جانے سے کیا فائدہ۔ جس میں دنیا سے لڑنے کی طاقت نہیں، اس کو اپنا بنانے سے کیا فائدہ۔ بھائی کیا کہنا ہے بابا؟ دنیا سے لڑنے کی طاقت نہیں، اس کو اپنا بنانے سے کیا فائدہ۔ تو میرا آسمان، میں ہوں تیری زمین، تو میرا آسماں میں ہوں تیری زمین، میری چاہت پہ پھر بھی بھروسہ نہیں۔ کیا کہنا؟ تو میرا آسمان، میں ہوں تیری زمین، میری چاہت پہ پھر بھی بھروسہ نہیں، مجھ کو اتنا بتا دے میرے ہمنشین، میرے دل کو دکھانے سے کیا فائدہ۔ مجھ کو اتنا بتا دے میرے ہمنشین، میرے دل کو دکھانے سے کیا فائدہ۔ اور نوجوانوں، آپ کے مطلب کا شعر میں پڑھتے ہو، ارشاد ارشاد۔ پیار سے بڑھ کے کوئی عبادت نہیں، کیا کہنا؟ پیار سے بڑھ کے کوئی عبادت نہیں، ہاں مگر سب کو ملتی یہ دولت نہیں۔ پیار سے بڑھ کے کوئی
پیار کی جساں کی نظروں میں عزت نہیں، پیار اس کو جبانے سے کیا فائدہ۔ آخری بند آخری شعر ملاحظہ فرمائیں۔ ایک مدت سے ہے آپ کی منتظر، ایک مدت سے ہے آپ کی منتظر، ڈر ہے شبنم یہ ہو جائے نامنتشر۔ ایک مدت سے ہے آپ کی منتظر، ڈر ہے شبنم یہ ہو جائے نامنتشر۔ پاس آنے کی ہمت نہیں ہے تو پھر دور سے مسکرانے سے کیا فائدہ۔ پاس آنے کی ہمت نہیں ہے تو پھر دور سے مسکرانے سے کیا فائدہ۔ جس میں دنیا سے لڑنے کی طاقت نہیں، اس کو اپنا بنانے سے کیا فائدہ۔ چاندنی شبنم اپنا کلام پیش کر رہی تھی اور انہوں نے اتنی خطرناک اور خوبصورت سی غزل یہاں پیش کی کہ جس کے بارے میں مجھے یہ کہنا ہے کہ اس غزل کا اثر بہت دیر تک دیکھنے میں ملے گا۔ میں ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ نسائی لہجے میں محبوب سے یا اپنے عاشق سے سوال جواب تو ہمیشہ سے ہوئے ہیں۔ چاندنی شبنم نے بہت سارے سوال اور بہت سارے طنز کیے کہ اگر ایسا ہے تو یہ کرنے سے کیا فائدہ، ایسا ہے تو یہ کرنے سے کیا فائدہ۔ اس پورے مجمع میں جتنے نوجوان بیٹھے ہیں، حالانکہ میں یہ مان کے چلتا ہوں کہ مشاعرے میں جتنے ہوتے ہیں سب نوجوان ہی ہوتے ہیں، میں ان شاعروں پر بھی اعتراض کرتا ہوں کہ جو یہ کہتے ہیں کہ یہ شعر خاص طور سے نوجوانوں کے لیے ہے۔ نوجوانوں میں بہت جوش ہوتا ہے، وہ سب کچھ کر سکتے ہیں، لیکن بیچاروں کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ کرنا کیا ہے، اور بزرگوں کو سب پتہ ہوتا ہے کہ کرنا کیا ہے، لیکن ان کی مجبوری یہ ہوتی ہے کہ وہ کچھ کر نہیں سکتے۔ اس لیے میں اس چکر میں کبھی نہیں پڑتا کہ یہ شعر نوجوانوں کے لیے یا یہ بزرگوں کے لیے۔ میں اس مجمع کو نوجوانوں کا مجمع مانتا ہوں اور آپ سب کی طرف سے چاندنی شبنم کے تمام سوالوں کا جواب ان 4 مصروں میں دیتا ہوں۔ جون ایلیا نے کہا کہ بہت دل کو کشادہ کر لیا کیا، زمانے بھر سے وعدہ کر لیا کیا، بہت نزدیک آتی جا رہی ہو، بچھڑنے کا ارادہ کر لیا کیا۔ حضرات گرامی، یہ محبتوں کے سوال جواب ہیں جو آپ محسوس کر رہے تھے، لیکن زندگی صرف محبوب کے دامن میں چھپ کر بیٹھ جانے کا نام نہیں ہے، کیونکہ زندگی میں کچھ ایسے سچ ہیں، ایسے پتھریلے اور نکیلے مضامین ہیں جو ہمارے انتظار میں کھڑے رہتے ہیں۔ ہم چند لمحات کے لیے اگر اپنے چہروں پر مسکراہٹیں سجائیں تو سینکڑوں آنسو ہمارا پیچھا کرنے کے لیے نکل پڑتے ہیں۔ ہمارا المیہ یہ ہے، ہمارا غم یہ ہے کہ ہم اگر محبوب سے بات چیت کا سلسلہ بھی شروع کرتے ہیں تو ہمیں کہنا پڑتا ہے کہ جھوٹی دعائیں لکھی، جھوٹے سلام لکھے، ان کی طرف سے ہم نے اپنے نام لکھے، سب قاتلوں کو گنتے اتنا لہو کہاں تھا، مٹی پہ گرتے گرتے 2-4 نام لکھے۔ آئیے ہم شکریہ ادا کرتے ہیں عرفان احمد منڈیار صاحب کا، جن کی دعوت پہ یہ مشاعرہ ہم نے کور کیا۔ اس مشاعرے کے آرگنائزر رہے محمد ازہد، اس مشاعرے کے کنوینر رہے فیض احمد فیروز اور اس مشاعرے کے کنوینر رہے ذیشان خان۔ اس مشاعرے میں اپنی نظامت کے جوہر دکھائے ہندوستان کے مشہور و معروف ناظم مشاعرہ اور شاعر جناب ندیم فروخ صاحب نے۔ محترم ہندو جی یہاں بیٹھے ہیں، ارشد خان صاحب صدارت فرما رہے ہیں، ابو الجیز صاحب موجود ہیں، ہمارے ایاز خان صاحب، حاجی رفیق صاحب موجود ہیں، یہ تمام لوگ یہاں موجود ہیں۔ اس بات کی ضمانت ہے کہ اردو کی محبت میں یہ ضروری نہیں ہے کہ کسی خاص مذہب کے لوگ نکل کر آئیں۔ اردو وہ زبان ہے، وہ ہندوستانی زبان ہے جس کے لیے جب اپنی محبتوں کے ساتھ اردو نے اپنا تعارف کرایا تو شاعر کو کہنا پڑا کہ مسلمان سکھ نہ ہندو بولتا ہے، سروں پر چڑھ کے جادو بولتا ہے، ابھی تہذیب زندہ ہے ہماری، ابھی یہ شہر اردو بولتا ہے۔ زندہ باد، زندہ باد، سبحان اللہ، کیا بات۔
उर्दू अपना काम कर रही थी। उर्दू का काम मोहब्बतें फैलाना था। उर्दू मोहब्बतें फैला रही थी, हर खासो आम के दिलों पर दस्तक दे रही थी, दिलों में जगह बना रही थी। लेकिन मोहतरम अरशद खान साहब, सियासत के चंद नाक़िबत अंदेश लोग खड़े हुए और उन्होंने उर्दू के चेहरे पर दाढ़ी लगाई, उर्दू के सर पर टोपी रखी और ये कहा कि उर्दू तो सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों की जबान है। जब ये कहा गया कि उर्दू सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों की जबान है, उर्दू ने चीख चीख कर कहा कि अरे मुझे मुसलमान करार देने से पहले एक बार तो मेरी तरफ गौर से देखो, एक बार अगर तुमने मेरी तरफ गौर से देख लिया तो तुम समझ जाओगे कि मैं सिर्फ मुसलमानों की जबान नहीं हूं। अरे मैं तो आनंद नारायण मुल्ला की जबान हूं, मैं दयाशंकर नसीम की जबान हूं, मैं ब्रजनारायण चकबस की जबान हूं, मैं कुंवर महेंद्र सिंह बेदी साहर की जबान हूं, मैं मुंशी प्रेमचंद की जबान हूं, मैं कृष्ण बिहारी नूर की जबान हूँ। सैकड़ों नाम हैं जो इस फहरिस्त में सुनाए जा सकते हैं। मौजूद हूँ शिराज़े हिंद यानी जौनपुर में। उत्तर प्रदेश का ये शहर तारीखी शहर है और हमने यहाँ मुशायरा कवर किया कल रात, वो तो आप देखेंगे ही, लेकिन हमारी कोशिश रहती है कि जिस शहर में जा रहे हैं वहाँ के अगर मोन्यूमेंट्स हैं, तारीखी इमारतें कुछ खास है तो वो भी आपको दिखाएं। कैमरा पर्सन फैज अहमद फिरोज के साथ झंझरी मस्जिद जौनपुर से वक्त मीडिया के लिए मैं शफीक खान।